नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। हम्दो सलात के बाद इंसान ज़िंदगी में कोई सा भी कारोबार करता हो, कोई सा भी काम करता हो, कहीं भी उसके लेन देन के मामलात हों, लेकिन अगर उसमें वो हिसाब किताब नहीं करता, मुहासबा नहीं करता, चेक एंड बैलेंस का ख्याल नहीं रखता, तो वो कमज़ोर पड़ जाता है। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो उसके लिए नुकसान का बायस बनती हैं, लेकिन जो लोग इस बात के कायल होते हैं कि वो चीज़ों को मैनेज करते हैं, मुहासबा करते हैं, तरतीब का ख्याल रखते हैं, आमदन और ख़र्च का हिसाब करते हैं, और फिर ख़र्च में ज़रूरी क्या था, फजूल कहाँ चला गया, इन सब बातों का लिहाज करते हैं, वो लोग दाना शुमार किए जाते हैं। उन लोगों को लोग अक्लमंद, ज़हीन और समझदार कहते हैं। तो जिस तरह इंसान की सारी ज़िंदगी के अंदर, कारोबारी मामलात के अंदर, लेन देन के अंदर, ताल्लुकात के अंदर एक एतदाल का होना बड़ा ज़रूरी है, इस तरह जो उसके आमाल हैं, उन आमाल पर भी उसके लिए मुहासबे का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रूहानी बीमारियों में से एक बड़ी बीमारी ये होती है कि लोग अपना मुहासबा नहीं करते, और अगर करते भी हैं तो वो दूसरों का, अगर हिसाब निकालते भी हैं तो वो गैरों का। अपना मुहासबा करना, अपना हिसाब लगाना, अपने आप पर तवज्जो देना कि मेरे आमाल किस जगह पहुंच गए हैं, आमाल खैर में मैं किस मकाम पे हूँ, और अगर कोई खैर का अमल मैं करता हूँ तो फिर उसका मेयार क्या है, वो दिखावे वाला है, रियाकारी वाला है, तसन्नो वाला है, या इखलास वाला, वो मेरा अमल मेयारी है या गैर मेयारी। तो मुहासिबा करना, अपना मुहासिबा करना, अपना हिसाब रखना, अपने दिन भर के आमाल को रोज़ रात को अपनी आँखों के सामने लाना और गौर करना कि आज सुबह से शाम तक मैंने कौन कौन सी नेकी की, कहाँ कहाँ मुझसे गलती हुई, और जो गलती हुई तो उसकी बुनियाद क्या थी, मैं भूल कहाँ पर गया और जानबूझकर मैंने ख़ता कहाँ पे की, और मैंने जो नेकी की है आज दिन भर में, तो उस नेकी का मेयार क्या था, उसमें इखलास कितना था, उसके अंदर हुस्न नियत कितना था, उसके अंदर अल्लाह की रज़ा का जज्बा कितना ज़्यादा था, और खुदा न खास्ता अगर उस नेकी में दिखलावा था तो क्यों था, बनावट थी तो उसकी क्या ज़रूरत पेश आई। तो अपने आप को थोड़ा मलामत करना, अपना थोड़ा हिसाब रखना, थोड़ी अपने आप से बातें करना। ढूंढता फिरता हूँ इकबाल अपने आप। कुरान मजीद फुरकान हमीद ने इरशाद फरमाया कि वला उक़सिमु बिन नफ्सिल लव्वामा, फरमाया उस जान की कसम हो जो अपने ऊपर मलामत करे, जो ज़रा अपना हिसाब करे। रब कहता है उसकी कसम हो, वो बड़े कीमती लोग हैं। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह इस आया मुक़द्दसा के तहत फरमाते हैं, मोमिन हमेशा अपने नफ्स को झिड़कता रहता है, डांटता है अपने आप, ये तुमने काम क्यों किया, इसकी तुम्हें क्यों ज़रूरत पेश आई, अब ये काम करके अपने लिए दोज़ख जमा कर रहे हो ना, अब ये नाफरमानी करके तुमने अपने आप को अल्लाह ताला से, उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दूर कर लिया है। हमेशा मोमिन अपने नफ्स को झिड़कता है, तूने फलां बात क्या सोच कर कही, तुमने ये बात, फलां खाना तुमने क्यों खाया, फलां मशरूब तुमने क्यों पिया। फरमाया मोमिन झिड़कता है अपने आप को, जबकि काफिर जिंदगी बसर करता रहता है लेकिन कभी अपने नफ्स को झिड़कता नहीं। काफिर कभी अपना मुहासबा नहीं करता, कभी अपने आप को मलामत नहीं करता। तो अपना मुहासबा करना, ज़रा थोड़ा सा अपना हिसाब रखना, अपने मामलात का जायज़ा लेना, अपने ऊपर खुद अपने आप को निगरान बिठाना, ये काम नहीं करते। नतीजा ये निकलता है कि हमारी जो ईमानी और रूहानी ज़िंदगी होती है उसका बैलेंस बरकरार नहीं रहता।
ہم وہ لوگ جو محسوس کرتے تھے کہ آج میں نے سجدہ کیا ہے پر مجھے اس کی لذت کیوں نہیں نصیب ہوئی، آج میں فجر میں دیر سے اٹھا ہوں، جماعت گزر گئی ہے تو مجھے ملامت کیوں نہیں ہوئی، میری طبیعت پر یہ بات گراں کیوں نہیں گزری، آج میں نے سارا دن کسی کے ساتھ نیکی نہیں کی تو کیوں نہیں کی، آج میں نے اتنا وقت سو کر کے گزار دیا اور مجھے درود و سلام پڑھنے کی توفیق نصیب نہ ہوئی، اپنے محبوب پاک سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو میں یاد نہ کر سکا، جو اپنا محاسبہ ہی نہیں کرتے، صبح سے شام تک ان کے اوقات ادھر ادھر کی چیزیں دیکھنے میں، پڑھنے میں، سننے میں، خوش گپیوں میں گزر گئے، تلاوت کلام مجید کا موقع ہی نصیب نہ آیا، لیکن وہ اپنے آپ کو ملامت ہی نہیں کر پا رہے، وہ اپنا حساب ہی نہیں کر پا رہے، اپنے اوپر ان کی توجہ ہی نہیں ہے۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑی خوبصورت کر کے، بڑی حسین کر کے، بڑی معنی خیز کر کے، بڑی حکمت بھری کر کے ہمیں ہماری تربیت کے لیے رہنما چیزیں عطا فرماتے ہیں۔ یہ ترمذی شریف میں حدیث موجود ہے۔ اب آپ اندازہ فرمائیے ہمارے ہاں کتنے لوگ ہیں جن کا دعویٰ ہے کہ میں سمجھدار ہوں، میں معاملہ فہم آدمی ہوں، میں بڑی باریکی سے سارے معاملات کو سمجھتا ہوں، لیکن یہاں دیکھیے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کس کو سمجھدار فرما رہے ہیں؟ حضور فرماتے ہیں سمجھدار وہ شخص ہے جو اپنا محاسبہ کرے، وہ سیاںا بندہ ہے، وہ دانا آدمی، وہ سمجھدار ہے وہ شخص جو اپنا محاسبہ کرے اور آخرت کی بہتری کے لیے نیکیاں کرے، اور عاجز ہے وہ شخص جو اپنے نفس کی خواہشات کی پیروی کرے اور اللہ تعالیٰ سے آخرت کے انعام کی امید بھی رکھے۔ یہ سمجھدار ہونے کی علامت ہے اپنا محاسبہ کرنا، اپنے معاملات پر نگرانی کرنا، غور کرنا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس شخص کی روحانی بلندی کا یہ عالم ہے کہ میرے نبی اکرم علیہ السلام نے ان کی تعریفیں فرمائی ہیں۔ اس شخص کے تقوی کی معراج یہ ہے کہ شیطان انہیں دیکھ کے رستہ بدل جاتا ہے، اور جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخروی انعام کا یہ حال ہے کہ حضور معراج کی رات واپس لوٹ کر فرماتے ہیں عمر میں تو تیرا محل دیکھ آیا ہوں جنت۔ اتنا بڑا آدمی لیکن درہ پکڑا ہے رات کو، اور اپنے آپ سے سوال کرتے ہیں، کہتے ہیں عمر بتا آج تو نے کون کون سے نیک اعمال کیے، بتا یہ فلاں فلاں بات کیوں کی، بتا فلاں فلاں کام کیوں کیا۔ ڈھونڈتا پھرتا ہوں اے اقبال میں اپنے آپ کو، آپ ہی گویا مسافر، آپ ہی منزل ہوں میں، اپنا محاسبہ کرنا، اپنا حساب رکھنا، اپنے معاملات کو درست رکھنا۔ عمر بیت جاتی ہے لوگوں کی لیکن وہ ہر شے کا حساب رکھتے ہیں، اپنا حساب نہیں رکھتے۔ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے عالم بھی تھے، بڑے صحابی تھے، بڑے جلیل القدر آدمی تھے، اور اللہ تعالیٰ نے وسعت دے رکھی تھی، ان کے پاس غلام بھی تھے، ان کے پاس ان کی اولاد بھی تھی، لیکن حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نا اپنے سر پر لکڑیوں کا گٹھا اٹھایا ہوا۔ اس زمانے میں لوگوں کو ضرورت ہوتی تھی گھر میں کھانا پکانے کے لیے تو باہر سے لکڑیاں کاٹ کے لائی جاتی تھی۔ یہ ماضی قریب میں ہمارے دیہاتوں میں یہ ایک بہت بڑی ضرورت ہوتی تھی کہ جانا اور جا کے لکڑیاں کاٹ کر کے لانا۔ تو حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں بیٹے بھی ہیں، گھر کے اندر غلام بھی ہے، پر لکڑیاں کاٹ کر گٹھا بنا کر اس کو اٹھا کر اپنے سر پہ رکھا ہوا ہے اور گھر کی طرف آ رہے ہیں۔ تو کسی نے کہا ہے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بیٹے بھی ہیں، آپ کے غلام بھی ہیں، تو یہ کام تو وہ بھی کر سکتے تھے، آپ خود کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ سمجھدار لوگ ہیں، یہ سمجھداری کا جواب دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن سلام فرمانے لگے میں اپنے نفس کا امتحان لینا چاہتا ہوں، کہیں وہ انکار تو نہیں کرتا، بہت بڑا تو نہیں ہو گیا، کہیں اپنے ہاتھ سے کام کرنا اسے دشوار محسوس تو نہیں ہوتا۔ ڈھونڈتا پھرتا ہوں اے اقبال، اپنے آپ کو اپنا حساب کریں، اپنا محاسبہ کریں، دوسروں کو دیکھنے کی بجائے تھوڑا وقت اپنے آپ کو دیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی سمجھ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔